शाबाश शाबाश सीधा है बॉल भी फिरती बलोच राना शकील किधर गया है नहीं फोड़ दे शाबाश शाबाश असद दमराया शाबाश जिंदाबाद क्या बात है आले बलोच आले फोन है नहीं जोरदार ताली होनी चाहिए भाई आदर से बहुत अच्छे हाय बाज के फोन तो बाज के बलोच आ गई शाबाश भुरर शाबाश लगा फोन से शाबाश गफूर नजर वेरी गुड हाँ अंसर मौजूद है मार तू मार शाबाश तू मार अब आप तो से दुआ दे में इंशाल्लाह जेड़ के रेट होएगा इजाज करता अब अपने इंशाल्लाह जी ईद उल अज़हा यानी कि बकरा ईद तो तीसरे दिन dhrema स्पोर्ट्स स्टेडियम जेदे चीफ ऑर्गेनाइजर चौधरी मोहतरम सरदार नसर खान बलोच उन्होंने हुक्म दिता भी इंशाल्लाह जी सुपर 4 फ्लड लाइट टूर्नामेंट जेदा पहला मुकाबला शहीद क्लब मोहम्मद सलीम चीना मुकाबले वासे जी मलिक सaqlain रईस कोट भाई जिला भुजाल दूसरा मुकाबला जी खान साजिद इकबाल खाना खेल मुकाबले वासे जी चौधरी अनील चंद क्लब जी ईद तो तीसरे दिन जी शुक्रिया जी सरदार नसर खान बलोच साहब जी बात नजर में हौसला अफजाई शुक्रिया हाय शाबाश भुरर हाय क्या बात है जी भुरर से जिंदाबाद शाबाश जाग नहीं करना जनाब नहीं करना पॉइंट भाई वर्तदा त्रेवी सतावी शुक्रिया जी साढ़े मैच को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जनाब मोहतरम उस्ताद शकील अहमद अलमरूफ डेरा अपने दौर से वॉलीबॉल के मैदान बादशाह फराम डेरा इसमाइल खान
گزار بڑی مہربانی بات ہوئی نہیں ہو یہ بھون ہے کیا بات ہے شاباش والد بھٹی صاحب شاباش آدھائی بھون آدھائی ہاں حسیب بلوچ نہیں شاباش انصر شاباش آجا بھرر شاباش مولوی بھولا صاحب زندہ باد آجا بلوچ آجا ہاں ٹھیک ہے ہاں بھائی گوڑ زندہ باد چاپری اسد اللہ دھمریا صاحب زندہ باد خصوصی شکریہ ادا کرنا ہے چودھری غلام مرتضیٰ چینل صاحب رئیس صاحب جانا انہوں نے اپنا جو محترم چودھری حمزہ بڑھائی صاحب میاں کیسر نواز کلیار صاحب میاں فیصل نواز کلیار حوصلہ بھائی جی شکریہ بڑی مہربانی میاں محمد حسیب کلیار صاحب حوصلہ بھائی جی بہن مکرم بڑی مدے سے یہ آتا بتائے آجا علی چال بھائی چال ہائے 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 جی گا فکری پنجاب والے جی وائڈو جی 18 سروس نے محمد ناصر شاباش زندہ باد ہائے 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 کیا بات ہے انصر ویری گڈ سروس سے رانا شکیل بھون ہائے بھون ہائے بار ہوئی نہیں ہوئی اسد بھون آدھائی بھون آدھائی شاباش انصر بسم اللہ آجا شاباش رضو خان پھر آجاؤ بار ہوئے نہیں ہو بولا بیٹو شاباش آجا بھون غفور بچ کے
چاول جی سروس کراؤ جی بھون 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 اور انہیں آواز کے باہر ہوئی جی شاباش بہت ویری گڈ آلے بھون آلے بلوچ کھیلے گیا ہے بلوچ بھون باہر پکڑ دی باہر پکڑ دی شکریہ جی سردار ضیاء اللہ خان بلوچ صاحب حوصلہ افزائی میں شکر گزار بڑے مہربانی اللہ تعالی جناب جی زندگی دراز کریں سروس سے محمد ناصر شاباش حضرت بہت اچھے وائن بھائی اکتری 28 پوائنٹ رائٹ باز بہتری 28 جسائر چین باہر ہویا جی رائٹ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ شاباش ویری گڈ باہر بیٹھے ہو شاہ بھائی غفور ہینڈ میں بہت اچھے باہر ہوئی نہیں ہو سروس ہے رانا شکیل بھون شاباش بھائی شاباش ہائے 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 جی بھائی جی
शाबाश वेरी गुड शाबाश बहुत शाबाश बहुत अच्छे जोड़ के जोड़ो शाबाश बोला लेकिन बार हो दिया सर्वे से शकील भौन तेरती बत्ती भाई मैं जनाब के सामने क्या बात है बहुत वेरी गुड इंशाअल्लाह जी ईद तीसरे दिन शाम 9 बजे इंशाअल्लाह जी इस स्टेडियम के अंदर सुपर 4 फ्रंट टूर्नामेंट का पहला मुकाबला मलिक सक़लैन रही सब जिला पंजाब शहीद कलम सरगोदा मोहम्मद सलीम चीना जी दूसरा मुकाबला खान साजिद इकबाल खनान है मुकाबले से चौधरी अनील चंद बाबू खोकर बोला क्या बात है बॉल फेंक सर्वे से राणा शकील हो बिस्मिल्लाह हाय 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 और दुकान हाय आजा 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 शाबाश और मिस है बोनस है हैंडल मुसीदा रखो हाय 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 अंसर शहजाद हाय शाबाश बहुत अच्छे जी 38 वाली के साथ चेंज शकील भौन जी सर्वे से हाय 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 बाहर हो जी बहुत अच्छे आसिफ है शकील कौन जा हाय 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 बहुत अच्छे राना शकील बहुत अच्छे नहीं कौन नहीं बार
जुड़ो घंटे। हाँ अली बड़ी रेस्ट कर रही है अली। बातें कमरे क्या ट्रेन कर रहे हो? asad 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 bismillah Rana Shakeel bhoun very good वाह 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 बेटी वाह जोड़ के मौलवी बोला क्या बात है सर्विस से आसिफ जवाब शाबाश बलोच क्यों पे चलता है बलोच शाबाश बाल है राजू खान बहुत अच्छे हाय अंसर बहुत अच्छे आजा भवन शाह भाई भवन से जिंदाबाद टाइम आउट पॉइंट हुई 41-34 चलो जी सर्विस कराओ जी हासिब शाह भाई बलोच वेरी गुड कपूर बहुत अच्छे शाबाश हरी शाबाश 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 मौलवी शाबाश निकाल ली सी अंसर आले बलोच भौन शाबाश शकील
ایک تعلیم ہے سروس سے شکیل بھون خان رضو خان سمندی کھیل اجاز خان بلوچ شاہبائی مولوی شاہبائی رضو خان بہت خوب شاہبائی زندہ باد شاہبائی شاہبائی حسیب بار ہوئی دیو بسم اللہ ویری گڈ ہائے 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 بہت اچھے زندہ باد سروس دے اسد دھمریا شاہبائی پیاری جوڑ حسیب سے بہت اچھے شاہبائی شاہبائی بھائی شاہبائی آجا نہیں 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 شکیل کون شاہبائی سلیم ڈبل ڈیش ڈبل ڈیش شاہبائی شاہبائی رضو خان ویری گڈ رضو خان بہت اچھے سروس سے رضو خان انصر سے بات بہت اچھے رانا شکیل شاہبائی بلوچ بہت اچھے ہائے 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 کیا بات ہے آج یہ اور بھی بچ رہا ہے ویری گڈ بھون شاہبائی بھون پھر آؤ
शाबाश शाबाश बाल जाओ ना बिस्मिल्लाह बहुत अच्छे आ जाए कौन आ जाए आजा आजा नहीं नहीं कौन नहीं शाबाश से चाह के तोड़ दे राणा शकील भौन बहुत बहुत पॉइंट कितने शाबाश जिंदाबाद जिंदाबाद वाह गेम पॉइंट 39 अस्सलाम वालेकुम लो जी मैच विनर खान समंदी खेल क्या बात है जी मैच विनर जी खान से मुबारकबाद जनाब राणा शकील से मुबारकबाद जनाब मैच की कामयाबी दे